नाज़रीन, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान सितंबर 1965 में 17 रोज तक जंग जारी रही थी। सलामती कौंसिल ने 20 सितंबर को करारदाद नंबर 211 के जरिए इन दोनों मुल्कों से फौरी तौर पर जंग बंदी का मुतालबा किया था, जिस पर दोनों मुमालिक रजामंद भी हो गए थे। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग बंदी और मुस्तकबिल के ताल्लुकात के फ्रेम वर्क का मुआहिदा 10 जनवरी 1966 को ताशकंद में हुआ था, जो कि रूस की सालसी की वजह से मुमकिन हुआ। इस जंग में पाकिस्तान का साथ किन किन मुमालिक ने दिया था? पाकिस्तान के दिफाई इत्तेहादी अमरीका ने उस वक्त पाकिस्तान का साथ क्यों नहीं दिया था? इन तमाम तर सवालात के जवाबात में तारीख के तालिबे इल्मों के लिए सीखने के लिए बहुत कुछ है। एयर मार्शल रिटायर्ड असगर खान की किताब द फर्स्ट राउंड इंडो पाकिस्तान वार 1965, जो कि पहली बार 1979 में छपी थी, इस किताब में इन तमाम तर हवालों से बड़ी अहम मालूमात शामिल हैं। एयर मार्शल असगर खान जंग सितंबर के वक्त PIA के चेयरमैन के तौर पर काम कर रहे थे और जंग शुरू होने से कुछ माह पहले ये PIA के सरबराह की हैसियत से रिटायर्ड हुए थे। जब जंग शुरू हुई तो उस वक्त एयरफोर्स की क़यादत एयर मार्शल नूर खान के पास थी, मगर क्योंकि पाकिस्तान एयरफोर्स की तश्कील और तरबियत में एयर मार्शल रिटायर्ड असगर खान का कलीदी किरदार था, इसलिए जंग शुरू होते ही इनकी खिदमात हासिल की गई। क्योंकि कई दोस्त मुमालिक की एयरफोर्स के सरबराहान के साथ इनके गहरे ताल्लुकात थे। असगर खान ने जंग के दौरान जिन 4 मुमालिक के दौरे किए, उनकी तफसीलात इन्होंने अपनी किताब में दी हैं। ये सदर अयूब का खत लेकर 9 सितंबर 1965 को चीन रवाना हुए। अगले दिन चीनी वजीर आजम चू एन लाई से इनकी मुलाकात हुई। चीनी वजीर आजम को पाकिस्तान ने जंग में दरकार अशिया की एक फहरिस्त दी, जिनमें जंगी जहाज, एंटी एयरक्राफ्ट गन्स, जबकि दीगर असलहा और गोला बारूद भी शामिल था। इसके साथ ही पाकिस्तान ने यह दरखास्त भी कर दी कि यह सामान बरास्ता इंडोनेशिया रवाना किया जाए। इस बात पर चीनी वजीर आजम बड़े हैरान हुए कि आखिर इतना लंबा चक्कर क्यों काटा जाए और जंगी साजो सामान बरास्ता कराक्रम बराह रास्त क्यों नहीं भेजा जाएगा, जबकि चीनी वजीर आजम को पाकिस्तान की जंगी हिकमत अमली पर भी एतराज था। चीनी वजीर आजम का यह मौकफ था कि इस जंग को जारहाना अंदाज में लड़ा जाए। पाकिस्तान ने जंगी साजो सामान के साथ दूसरा मुतालबा चीन के साथ ये किया ताकि इंडिया पर दबाव बढ़ाया जाए कि चीन अपनी फौज इंडियन सरहद पर उस इलाके में बढ़ा दे जहां 1962 में चीन और इंडिया की जंग हो चुकी थी। मगर चीनी वजीर आजम चू एन लाई ने कहा कि वो इस सिलसिले में सदर अयूब से बराह रास्त मुलाकात करना चाहेंगे। एयर मार्शल असगर खान के बकौल सदर अयूब ने इस तजवीज पर अमल नहीं किया था। आज जराये का यह भी कहना है कि सदर अयूब खान ने जंग के दौरान अपने वजीर खारजा जुल्फकार अली भुट्टो के हमरा चीन का खुफिया दौरा भी किया था, ताहम इस दौरे की तफसीलात कभी भी मंजर आम पर नहीं आ सकी। एयर मार्शल रिटायर्ड असगर खान बीजिंग से जगार्ता पहुंचे, जहां एक फौजी अड्डे पर इनका इस्तकबाल इनके दोस्त और इंडोनेशियन एयरफोर्स के सरबराह उमर दहानी ने किया। एयर मार्शल रिटायर्ड असगर खान ने इंडोनेशिया के सदर सुई कार्नो को सदर अयूब का खत दिया और कहा कि मुश्किल की इस घड़ी में इंडोनेशिया हमारी क्या मदद करेगा, जिस पर इंडोनेशिया के सदर ने कहा कि आपकी मुश्किल घड़ी हमारी मुश्किल घड़ी है। कल ही मैंने अपनी वार कौंसिल से मीटिंग की है, जिसमें हमने ये फैसला किया है कि हम पाकिस्तान को सब कुछ देंगे जिसकी उसको जरूरत होगी। पाकिस्तान पर हमला, इंडोनेशिया पर हमला तस्वुर किया जाएगा। आप लोग हमारे पास से हर वो चीज लेकर जा सकते हैं जो जंग में आपके काम आ सकती है। एयर मार्शल रिटायर्ड असगर खान ने जंगी जहाजों का मुतालबा भी किया था और उस वक्त इंडोनेशिया के पास 1 दर्जन MiG-21 त्यारे मौजूद थे, जिनमें से 8 जावा में सरहदों की हिफाजत पर तैनात थे, जबकि 4 त्यारे बाकी थे। इंडोनेशिया ने चारों त्यारे पाकिस्तान को पेश कर दिए। इंडोनेशिया के नेवल चीफ ने पेशकश की थी कि अगर पाकिस्तान चाहे तो हम इंडिया के खिलाफ जजायर अंडमान का महाज भी खोल सकते हैं। इसके अलावा नेवल कमांडर ने मिसाइल कश्तियां और आबदोजें भी पाकिस्तान रवाना कर दी थीं, जो कि रूसी साख्ता थी और रूस ने ये इस शर्त पर दी थी कि इनको किसी दूसरे मुल्क को किसी भी सूरत में नहीं दिया जाएगा। लेकिन इंडोनेशिया ने पाकिस्तान को यह हथियार फराहम किए। पाकिस्तान का मिलिट्री हार्डवेयर अमरीकी था, जबकि इसे इंडोनेशिया और चीन से जो असलहा मिल रहा था वो रूसी साख्ता था, जिसके इस्तेमाल में कई तरह के चैलेंजेस दरपेश थे। इसलिए पाकिस्तान की तरजीह थी कि तुर्की से मदद की दरख्वास्त की जाए, क्योंकि इसके पास अमरीकी साख्ता असलहा मौजूद था। एयर मार्शल रिटायर्ड असगर खान तुर्की पहुंचे तो तुर्क सदर से मिले, जिन्होंने पाकिस्तान से हर मुमकिन मदद का वादा किया। मगर तुर्की के वजीर आजम ने इस सिलसिले में तुर्की की मजबूरियां बताते हुए कहा कि तुर्की नेटो का रुकन है, जो अमेरिका और नेटो की इजाजत के बगैर कोई बड़ा हथियार किसी दूसरे मुल्क को नहीं दे सकता।
تاہم آپ اسلحہ اور گولہ بارود وغیرہ جتنا چاہیں لے جائیں۔ اس کے بعد PIA کے جہاز اگلے کئی دن تک ترکی سے اسلحہ اور گولہ بارود لے کر آتے رہے۔ اسی طرح ایران بھی اس وقت نیٹو کا رکن تھا، اس لیے اس کی بھی وہی مجبوریاں تھیں جو کہ ترکی کی تھی۔ جنگ شروع ہونے کے بعد ترکی اور ایران کے وزرائے خارجہ پاکستان اور انڈیا سے جنگ بندی کا مطالبہ کر چکے تھے، جس پر صدر ایوب خان ناراض تھے کہ ایران اور ترکی انڈیا کے خلاف پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اس پر شاہ ایران نے کہا تھا کہ ہماری کچھ مجبوریاں ہیں جن کا اگر صدر ایوب کو پتا ہوتا تو وہ گلہ نہ کرتے۔ تاہم انہوں نے اپنے کمانڈر کو بلا کر کہا کہ پاکستان کی تمام ضروریات پوری کی جائے، چاہے ایرانی سٹورز میں کچھ بھی باقی نہ رہے۔ شاہ ایران نے ایئر مارشل ریٹائرڈ اصغر خان سے ان اشیاء کی فہرست مانگی جن کی پاکستان کو ضرورت تھی۔ انہوں نے فہرست دے کر کہا کہ وہ امریکہ پر اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں گے تاکہ مشکل کی اس گھڑی میں امریکہ بھی پاکستان کی مدد کرے۔ امریکہ کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے آفس آف دی ہسٹورین میں موجود ایک دستاویز کے مطابق 1965 کی پاکستان انڈیا جنگ کے بارے میں امریکہ کو یہ خطرہ تھا کہ اس سے خطے میں امریکہ اور روس کے درمیان رسا کشی شروع ہو سکتی ہے۔ اگرچہ امریکہ کو انڈیا کے اس کردار پر شدید تحفظات تھے جو انڈیا غیر جانبدار ممالک کی تحریک میں ادا کر رہا تھا۔ 1962 کی چین انڈیا جنگ، جس میں انڈیا کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا، اس کے بعد امریکہ اور برطانیہ نے انڈیا کو فوجی امداد دینے کا فیصلہ کیا تھا۔ انڈیا کے مقابلے میں پاکستان کے ساتھ امریکہ کے تعلقات شروع سے ہی اچھے جا رہے تھے، کیونکہ امریکہ روس کے خلاف سیٹوں اور سینٹوں میں پاکستان کے کردار کو اہم سمجھتا تھا۔ اس مقصد کے لیے پاکستان کی فوجی صلاحیتوں میں اضافہ کیا گیا، جو کہ ان دنوں میں انڈیا کے مقابلے میں بہت کم تھی۔ اس عرصے میں امریکہ اور برطانیہ دونوں نے پاکستان کی بھرپور مدد کی۔ جب پاکستان نے اپنی فوجیں کشمیر میں داخل کی تو انڈیا نے اس مسئلے کو عالمی سطح پر اٹھایا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد نمبر 211 کے ذریعے جب یہ جنگ بند ہوئی تو امریکہ نے پاکستان اور انڈیا دونوں ممالک کو ہتھیاروں کی فراہمی روک دی۔ پاکستان سمجھتا ہے کہ اس پابندی کا زیادہ تر اثر پاکستان پر پڑا تھا، کیونکہ پاکستان پہلے ہی عسکری لحاظ سے کافی کمزور تھا۔ ایک دوسرا نقطہ نظر یہ بھی ہے کہ امریکہ اس دوران ویتنام میں مصروف تھا اور کسی نئے محاذ کے بارے میں ہرگز تیار نہیں تھا، جبکہ پاکستان نے اس جنگ کے بارے میں امریکہ کو اعتماد میں نہیں لیا تھا۔ پاکستانی وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو کا جھکاؤ چین کی طرف تھا، جبکہ دوسری جانب چین انڈیا جنگ کے بعد امریکہ نے انڈیا کو فوجی امداد دینا شروع کر دی تھی، جس پر پاکستان کو شدید تحفظات تھے۔ صدر ایوب نے جولائی 1964 میں امریکی صدر کو ایک خط لکھ کر شدید احتجاج بھی کیا تھا کہ پاکستان سیٹوں اور سینٹو معاہدوں کا از سرے نو جائزہ لے گا، جس پر جانسن نے جواب دیا تھا کہ اگر پاکستان چین کے ساتھ دوستی جاری رکھے گا تو امریکہ بھی پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات پر نظر ثانی کرنے پر مجبور ہوگا۔ صدر ایوب اپریل 1965 میں ماسکو کا بھی دورہ کر چکے تھے، جس میں روس سے یہ درخواست کی گئی تھی کہ وہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے انڈیا پر اپنا اثر و رسوخ استعمال کرے۔ بعد میں جب شاستری نے جنرل ایوب کے بعد روس کا دورہ کیا تو روسی حکام نے ان سے کہا کہ وہ پاکستان کے ساتھ متنازع امور کو حل کرے۔ امریکہ اس وقت تک پاکستان کو آج کی ڈالر ویلیو کے حساب سے 3 ارب ڈالر کا اسلحہ دے چکا تھا اور یہ صدر ایوب کے دورہ روس پر بھی ناراض تھا۔ اس طرح جب ستمبر کی جنگ ہوئی تو پاکستان کے تعلقات اپنے قریبی اتحادی امریکہ سے اچھے نہیں تھے۔